क्योंकि अरबी सुल्तान आया उचिया नीवियां दे सोना फर्क मुकान आया ईमान वालों जेदा दुनिया ते कोई भी ना होवे ओदा मदीने वाला होना है। मेरा सोना नबी गरीबां दा वाली यतीमां दा वाली बेवारिसां दा वारिस बन के आया है। मदीने दा शहर है। ईमान वालों सिर्फ बाप का साया उठ गया बच्चे दे बच्चा बड़ा रो रहा है। मां दी कोल कपड़े मौजूद नहीं मां नु कह दे अम्मा जी कपड़े मौजूद नहीं होने आखे सोनिया में बेवा हो गई। कितना बड़ा दुख है। दुआ मांगया करो अल्लाह ताला अपने हबीब दा सदका हर औरत दे सिर ते दे शोहर दा साया सलामत रखे। बेवा औरत की कैसी जिंदगी है ओनू पता है। नबी पाक अलैहि सलाम दे गुलामों वो नबी औरत कहंदी है अपने बच्चे नु कि बेटा तेरा बाबा दुनिया तो चला गया कि मैं किदे सामने फरियाद करा। ईमान वालों बच्चा ईमान वालों जिस वक्त अपने चाचा दे कोल गया चाचा मेरी अम्मा को कपड़े मौजूद नहीं। ईमान वालों आप फरमाने ने कि कोई अच्छा जवाब ना मिले। बच्चा मदीने दी गली विच बैठा बैठा रो रहा है या अल्लाह जो यतीम बनाया है तो यतीमा दा वाली भी खड़े ईमान वालों बच्चा रो रहा है अल्लाह मेरी माँ बेवा हो गई या अल्लाह मेरा बच्चा यतीम हो गया अल्लाह मेरे सिर पे बाप का साया नहीं अल्लाह मेरा दुनिया से कोई भी नहीं या रब्बे कायनात मैं अपनी माँ देखी में दर्द बंधावा अल्लाह अपनी माँ देखी में दर्द बंधावा। ईमान वाले बच्चा बैठा बैठा रो रहा है। एक नबी का गुलाम गुजरिया उन्हें आख्या बच्चा क्यों रोना है। आख्या मैं यतीम मेरे सिर पे बाप का साया नहीं मेरा कोई अपना भी नहीं मेरे कोई दर्द बंधाना भी नहीं। उस नबी के गुलाम ने आख्या जा तेरे टुकड़े भी सुनेगा तेरे सिर नु कजेगा तेरे सहारा भी दवेगा तेरे खून साफ करेगा तेरे सीने दे नाल मिलावेगा। बच्चे ने हैरान होके पूछा कौन है। आख्या जा मस्जिद नबवी दे विच जेड़ा बल्ले दी जुल्फां वाला होवे आलम नशरा दे सीने वाला होवे मजाक दे काजल वाला होवे सब तो सोना होवेगा ओही यतीमा दा वाली मोहम्मद होवेगा। मदीने वाला होवेगा दुखियां दे दर्द बंधा लेगा है दुखियां नु खा लेगा है बेवारतां दे सिरां नु चलदा है गरीबां दे मान वधा देंदा है यतीमां नु सीने दे नाल लांदा है। बच्चा रोंदा रोंदा सरकार दी बारगाह च गया। ईमान वालों बच्चा ईमान वालों कलमा नहीं पढ़दा मेरे नबी दी बारगाह दे विच जा रहा है। आके कमली वाले दे कोल बैठा मदीने वाले मुस्कुरा के मिले जिस वेले नबी सोने मुस्कुराए भंडार मुबारक दे विचों नूर निकले। बच्चा कहता है रब्बे कायनात दे कसम नबी दे जलवे देख मैं सारे दुख भूल गया। कमली वाले मुस्कुरा के फरमाए शहजादे मंग की मंगना है। कहता कमली वाले मैं सुनिया है तू यतीमा दा वाली है मैं सुनिया है तू बेवारतां दे सिरां नु करदा है मैं सुनिया है तू रोटियां नु सीने लांदा है पर मेरी मां बेवा हो गई मैं यतीम हो गया मेरी मां को कपड़े मौजूद नहीं ते मैं मां से कपड़े ले सोनिया कुछ मजाक करो बड़ी कताली गल सुन लो मैं आप का कलमा नहीं जी पढ़ना मैं अपने कलमा पढ़ के आप का नहीं होना। सुनिया जेदे वाल करदी अपना बना लेते हो जेदे नाल हाथ मिलानी अपना बना लेते हो लेकिन मैं अपना मजहब नहीं छड़ना मैं आप का कलमा नहीं पढ़ना। मेरे नबी फिर मुस्कुराए आका ने फरमाया कोई गल नहीं बेशक कलमा ना पढ़े पर मैं यतीमा दा वाली बन के आया वा। कमली वाले मां वास्ते मैनू कपड़े चाहिए ने कमली वाले तेरे होए अपने कदिया दी कमली उतार के हजूर ने ओदी झोली विच रख दित्ती है। झोली विच ईमान वालों कमली रख दी है। अल्लाह के नबी ने फरमाया जा अपनी मां वास्ते कमली ले
ایمان والو بچہ مڑتا مڑتا سرکار دے چہرے بن ویندا ہے کہندا ہے کی کرا سونیا تیریاں تکتیاں دم تیرا مرید ہو گیا تیرا مرید ہو گیا دل کر دے زندگی دی آخری شام ہو گئے تیرے قدموں تو جدا نہ ہوا ایمان والو کملی سینے لا کے اپنی ماں دے کول آیا کہندا ہے ماں ایک سونے دے کول گیا جس ویلے میں سونے نکلیا دل سکون مل گیا او دے بچیاں گل کیتی دل نوں حوصلہ مل گیا اماں واقعی او یتیماں دا والی ہے اماں بڑا سونا ہے جدوں زلفاں ہلدیاں نے نور دیاں لاٹاں نکلدیاں نے لب کھلدے نے نور دیاں لاٹاں نکلدیاں نے ہلکا چکدا ہے نور دیاں لاٹاں نکلدیاں نے گفتگو کردا ہے کدے بھول جاندے نے ماں نوں کہندا کیڑی کیڑی ادا دساں کیڑی کیڑی وفا دساں رج کے سونا ہے ماں نوں کہندا ہے ماں میں سونے کو آپ دا سوال کیتا سونے نے اپنے قدیاں تو لا کے کملی مینوں دے دتی کھڑی ہو گئی کہندی ہے تو دا کلمہ پڑھیا ہے اچھا دا نام کی ہے اچھا دا نام محمد بھی ہے دا نام مزمل بھی ہے دا نام مدثر بھی ہے دا نام طه بھی ہے دا نام یاسین بھی ہے دا نام احمد بھی ہے کیا دا والی بھی ہے اما کی سفر دا سناوا اما ایک کملی سرکار نے تینوں کھلی ہے ایمان والوں کی بھی اس سے کملی نہیں جی میں کملی سنتی آئی جسم دے حالات بدلنا شروع ہو گئے اما میں سونے دا کلمہ نہیں پڑھیا کی بھی سلسل دے بچڑا کیا کلے کلمہ پوری پڑھنا نال میں لگی لے کے چلے کلمہ پڑھنے پڑھنا شان والا نبی ہے جنہوں نہ پتا ہے کہ کافر ہے پھر بھی انہیں میرے اپنے آپ کو کچن واسطے میرے سر نو کچن واسطے اپنی کملی ڈھلی ہے راجا او دم پھڑ کے اپا بھی جلدی ہو جائیے قبیلے وچ کوئی بھی نہیں سی وہ اپنا سہارا بنیا ہے ایمان والا بچہ نبی دی ماں دا ماں نو لے کے آیا ماں کمدی پئی ہے میرے نبی پاک نو عرض کر دیے کملی والے بچہ یہی ہے حضور نے فرمایا سنو کہ دنیا میں کوئی بھی نہ ہوے اولاد والے میں کے آیا من سینے لانا دیوار دے سر پر جرایا دنیا نو کھانا نبی دے قدماں نو ہاتھ لایا میرے سونے دونوں کلمہ پڑھا دیتا ہے اتنا سونا کہ ایمان والا جڑا پتا بھی ہے کہ کافر ہے لیکن پھر بھی صرف کجن واسطے سونا اپنی کملی کھڑا ہوا ہے نا لجپال کا مطلب ہوتا ہے ماڑیا نال بھی بھا لیا لجپال کا مطلب ہوتا ہے کہ منڈیاں نال بھی شریفاں نے بھا لیا کوئی کیوں نہ کہوں لگیاں ہیں تو نبھائی جانا نبی لجپال لگیاں ہیں تو نبھائی جانا لجپال نبی لگیاں ہیں
بھائی جان چھپانے دیے بھائی جان چھپانے دیے چھپانے